आवाज़ द वॉइस में आप सबका खैर मकदम। जॉइनिंग अ कैंपेन से नो टू ड्रग्स। आज हम बात करेंगे अल्ताफ़ बुखारी साहब से कि सर आपने देखा जो कश्मीर है, अगर हम कश्मीर की बात करें तो ये जो वबा है, ड्रग्स की वबा जो है काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। ज़राए के मुताबिक भी कम से कम 10 लाख लोग जो है वो इसमें इन्वॉल्व है। सबसे पहले तो आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, मैं जहाँ तक हमारा ज़ाती तजुर्बा ये है, क्योंकि हम यहाँ पॉलिटिक्स में लोगों से मिलते हैं, तो सबसे बड़ी परेशानी जो इस वक्त माँ बाप को है वह बच्चों की यही है कि बच्चे ड्रग्स में मुब्तला हो रहे हैं। बंदूक में हमारे बच्चे मुब्तला हुए, इट वाज कन्फाइंड टू बॉयज़, लेकिन इसमें बदकिस्मती से हमारी बेटियां भी हैं और बेटे भी हैं। तो मुझे लगता है इसीलिए हमने एक यहाँ बड़ी सोच विचार के बाद फ़ैसला लिया है कि पॉलिटिक्स तो हमारी चलती रहती है कि लोगों के मसले मसाइल हम डिस्कस करते हैं या गवर्नर्स के मसाइल, लेकिन उसके साथ साथ हम ये सोशल मसला बड़ी ज़ोरों से उठा रहे हैं। और मैंने खुद सजेस्ट किया अपने यूथ के बड़ी मीटिंग्स में कि लेट अस डू क्राउड फंडिंग। मैंने खुद क्राउड फंडिंग में जम्मू में 5 लाख रुपया कंट्रीब्यूट किया और यहाँ श्रीनगर में 5 लाख रुपया कंट्रीब्यूट किया। हमने कहा हम यहाँ से शुरू करेंगे। लेटेस्ट से पहला कुछ जैसे स्पोर्ट्स हैं, स्पोर्ट्स के माध्यम से इनको करें और बाकी माध्यमों से भी करें। वी विल ट्राई टू रिहेबिलिटेट देम, और जिसको रिहेबिलिटेट करेंगे, जो हमारे बच्चे इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, जो ये काम करेंगे, उनसे पहले हमने ओथ लिया है कि जो ड्रग्स कर रहा है बच्चा, उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी हम मेंटेन करेंगे, लेकिन जो ड्रग्स बेच रहे हैं उनको हम कैफ़र किरदार तक सज़ा दिलाने में कोई चूक नहीं करेंगे। We will use all our resources at our end to get them booked under the relevant provisions of law. सर अगर हम कश्मीर की बात करें, जो हम देख रहे हैं यहाँ, जो बाप है वो बेटी को मार रहा है और जो बेटा है वो माँ का कत्ल कर रहा है, क्योंकि क्रिमिनल केसेस जो है उनमें काफ़ी इजाफा हो रहा है। तो आपको क्या लगता है जो इंतज़ामिया है उनको क्या इक़दाम उठाने चाहिए ताकि ये जो ये क्रिमिनल केसेस है ये कम हो जाए? देखिए, हम सब पे एक ड्यूटी है। जो हमारे घरों में एक मॉरल साइंस जिसे कहते हैं, वो मॉरल साइंस मिसिंग है। आज हम बच्चे को अंग्रेज़ी पढ़ाना शायद पैदा होने के साथ साथ ही शुरू करते हैं, लेकिन उसको कहीं पे भी हम मॉरल्स के बारे में बोलते नहीं हैं। चाहे मुसलमान हो, चाहे हिंदू हो, सिख हो, चाहे क्रिश्चियन हो, हर एक मज़हब में मॉरल साइंस था ही था। लेकिन बदकिस्मती से इट हैज़ बीन पुश टू द बैक साइड, नंबर 1। नंबर 2, अब जो हमारी दीनी तंजीमें थी, बदकिस्मती से पिछले 32 साल में डिफरेंट हालात की वजह से उन्होंने भी मॉरल साइंस ख़त्म किया। उनको भी लगा कि उनकी एग्जिस्टेंस शायद इससे ही रहेगी कि वो जो चीज़ चल रही थी उसके साथ अपने आप को एसोसिएट करें, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, या बदनाम हुए के साथ उनका एसोसिएशन। जो उनकी तरफ से भी कोई मॉरल साइंस कहीं नहीं है। बच्चों को पता ही नहीं है कि दीन क्या है, दीन किस चीज़ को मना कर रहा है। मैं कभी नहीं कहता हूँ खाली इस्लाम में ही मना है, हर एक दीन में एवरी रिलीजन प्रोहिबिट्स यूज़ ऑफ दोज थिंग्स जो नशा जिससे हो, क्योंकि नशे की हालत में ना आपको दिखता है माँ आपकी कौन है, बहन आपकी कौन है, बेटी आपकी कौन है, भाई आपका कौन है, कोई चीज़ नहीं दिखती है। तो इसलिए हर मज़हब कहता है कि ये चीज़ें हमें अवॉइड करनी चाहिए। हम साथ साथ मैं सरकार को कहता हूँ कि ये मज़हबी पेशवाओं को छोड़िए और रेस्ट्रिक्ट करिए उनका काम, खाली मज़हबी काम करें, ताकि वो दे मॉरली एजुकेट यंगस्टर्स, इवन द grown ups need to be educated because they have missed on this chapter of life, जो बहुत ज़रूरी है। अभी जैसा कि आपने कहा मॉरल एजुकेशन जो है बहुत ज़रूरी है, तो लोगों को मॉरल एजुकेशन देना, अवेयर करना, क्योंकि इट्स हाई टाइम टू स्पीक अबाउट ड्रग्स, खासकर कश्मीर को लेके, क्योंकि कश्मीर ने पंजाब को भी पीछे छोड़ दिया है। तो कितना ज़रूरी है अवेयरनेस अभी क्रिएट करना लोगों में? बहुत ज़रूरी है, और मैं तो मानता हूँ ये प्रायोरिटी है। और आप देखेंगे कि हाँ, साथ साथ इन माई एवरी पब्लिक मीटिंग जो मैं करता हूँ, मैं वहाँ इसकी बात करता हूँ। एंड I commit myself to you today here, that you will find in every public address, or in my every public meeting, or in my every individual meeting also, I will discuss it
as a mission. جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی کہتے سنا کہ آپ جو ہے اس جو یہ ڈرگ ابیوز ہے اسے آپ سیاسی مسئلہ بنائیں گے, ٹھیک ہے, تو کیا ریزن تھا چونکہ آپ نے سوچا کہ نہیں اٹس ہائی ٹائم ٹو اسپیک اباؤٹ دس؟ دیکھیے کیوں میں دن بھر آفس میں ہوتا ہوں, ہمارا یہ آفس ہے, آپ نے دیکھا ہوگا لوگ ہوتے ہیں, ہمارے پاس لوگ آتے ہیں, میرے پاس ایوریج میں 20 سے 25 لوگ ایسے آتے ہیں ایک ہفتے میں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بیٹے کو جیل بھجوا دو. کیوں؟ یہ جی ڈرگز کرتا ہے. ہمارے پاس ماں اور بیٹی آئی, میرے پاس ایک قصہ کہ اگر ہمارے بھائی کو جیل نہیں بھیجو گے یہ ہم دونوں کو بیچے گا. سو کانشیس انسان کی کہیں تو موو ہوتی ہے. میرے پاس ماں باپ دونوں آئے, کہا ہم شرمندہ ہے کہنے کو لیکن ہماری بیٹی کو بھیجوا دیجیے. اب کیا کریں, کس کو کہیں؟ پہلے یہ ہوتا تھا کہ پولیس کے ساتھ بات کرتے تھے, پولیس وڈ ٹیک دیم انٹو پولیس اسٹیشن اور پھر سینٹرل جیل بھیجتا تھا. اب پولیس بھی ڈرتی ہے, کیوں؟ یہ لوگ لاک اپس میں مر جاتے ہیں, پھر پولیس کو ایکسپلین کرنا پڑتا ہے. ابھی ہم کوشش کرتے ہیں کہیں کہیں کبھی مینٹل ہاسپٹل والے لے لیتے ہیں, کیوں یہاں ایسے ریہب سینٹرز بھی تو نہیں ہے نا, اور ریہب سینٹرز کی بھی پرابلم یہ ہے کہ ایوری بڈی گیٹس کیئرڈ آلسو بیکاز دے نیڈ ٹو بی کڈلڈ اینڈ کیئرڈ. ایسا نہیں ہے یہ جو بچہ یا بچی اس میں انوالو ہوتا ہے, ان کو جب تک نہ ہم اپنے بچے کی طرح کیئر کریں اور کڈل اور کیئر کریں تب تک ان کو اس سے دور رکھنا بہت مشکل ہوگا. وی ول ہیو ٹو ایڈریس دس ایز اے ہیومینیٹیرین پرابلم. آپ کو کیا لگتا ہے, آپ کے نظریے میں کیا وجوہات ہے یہ ڈرگس کی جو یہ وبا ہے یہ اتنی تیزی سے ہمارے وادی کشمیر میں جو ہے پھیل رہی ہے؟ مجھے کوئی شرم نہیں ہے یہ کہنے میں اور کوئی احتیاط بھی نہیں ہے یہ کہنے میں. یہ فال آؤٹ ہے ہمارے 1990 کا. 1990 سے جو بندوق آئی یہ فال آؤٹ ہے اس کا. کہیں نہ کہیں سے دس از اے فال آؤٹ آف آور جیو پولیٹیکل سچویشن آلسو. وی ہیو بیکم ہم سٹنگ ڈکس بن گئے ان کے لیے جو قوتیں ان چیزوں کو پروموٹ کر رہے ہیں. شاید گورنمنٹ کا اٹینشن بہت اس طرف نہیں ہے کیونکہ اٹ ڈز ناٹ بادر دیم ان ایز مچ ایز جیسے لا اینڈ آرڈر ہے. بندوق لا اینڈ آرڈر کے لیے ان کو اس میں ان کو لگتا ہے کہ ہمیں کیا, ہمیں تو کچھ نہیں ہو رہا ہے. لیکن اللہ کے فضل سے اگر کل کو کہیں پہ بھی کسی سچویشن میں بھی ہم سرکار میں ہوئے دس ول بی اے پرائیورٹی. کیوں؟ ہم نے اپنی نسلوں کو بچانا ہے, ہم نے اپنے بچوں کو بچانا ہے. میں ماں باپ سے آپ کی وساطت سے اپیل کروں گا, شرمائیے نہیں, ڈونٹ شائی فرام اسپیکنگ دا ٹروتھ. شیئر اٹ وتھ یور ریلیٹیوز, شیئر اٹ وتھ یور فرینڈس. اگر کسی کے ساتھ نہیں شیئر کرتے ہو ہمارے ساتھ شیئر کرو کہ اگر آپ کا بچہ ڈرگز کر رہا ہے, آپ کی بچی ڈرگز کر رہے, وی ول ٹرائی ٹو ہیلپ دیم بیکاز دے آر نارمل چلڈرن, دے کین بی براٹ بیک انٹو نارمل لائف. آپ کو لگتا ہے اسے ایک مینٹل النس کے طور پہ نہیں دیکھا جاتا ہے؟ یہ بہت ہی زیادہ اسٹگمیٹائز, یہ جو ایشو ہے اس کو اسٹگمیٹائز کیا گیا ہے. دیکھیے اسٹگمیٹائز کرنے سے ہمیں کچھ ملے گا نہیں. وی شوڈ آل انڈرسٹینڈ اٹ کوڈ ہیپن وتھ می ٹمارو, اٹ کوڈ بی می, اٹ کوڈ بی مائی چائلڈ. تو اس لیے شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں اس پہ شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ڈرگس کے ساتھ ساتھ ہماری دوسری پریشانیاں بھی ہیں. ڈپریشن ہم ایڈریس ہی نہیں کرتے ہیں. ڈپریشن لیڈس ٹو ڈرگس. تو اس پہ کام کرنا ہے. میں تو جو لوگ صاحب ثروت ہیں میں ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ ہم سب کہتے ہیں زکوٰۃ دینی ہے, مجھے لگتا ہے اس سے بڑی کوئی زکوٰۃ نہیں ہے اگر ہم اس کی طرف کچھ خرچہ کریں اور کچھ بچوں کو ریہیبلیٹیٹ کریں. بہت بہت شکریہ. یہ تھے الطاف صاحب جو کہ ایک پولیٹیکل لیڈر ہے کشمیر ویلی سے, پریزیڈنٹ آف اپنی پارٹی. انہوں نے اپنے خیالات کا جو ہے اظہار کیا کہ کیسے ہماری جو یہ مہم ہے سے نو ٹو ڈرگس جو ہے ہم سب اس میں کیسے جڑ سکتے ہیں اور کیسے اس وبا سے جو ہے نجات پا سکتے ہیں. شکریہ.